बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शुरू करता हूँ अल्लाह ताला के बबरकत नाम से जो दिलों के बेत जानता है। दोस्तों मैं हूँ अतीक, आप देख रहे हैं देसी फन विद अतीक। दोस्तों जैसा कि आपने थंबनेल से ये बात तो आपके ऊपर वाज़ेह हो गई होगी कि आज हम हालिया होने वाली महंगाई के ऊपर बात करेंगे। जो आने वाले वक्त में महंगाई होगी या की जाएगी उस हवाले से आप दोस्तों के सामने बात करेंगे। और मैंने सोचा कि मैं 2013 से लेकर 2018 तक प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब का जो दौर था उस हवाले से कुछ चंद हकायक आप दोस्तों के सामने रखूँगा। और जो है पीएम यानी कि पीटीआई तरीके इंसाफ के मौजूदा दौर में जो चीज़ें कीमत का तयन भी हम करेंगे कि इस हुकूमत में कीमतें कितनी बढ़ी या कीमतें क्या हैं, और 2013 से लेकर 2018 तक जो है कीमतें क्या थीं। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि दोस्तों ये वजारत यानी कि पेट्रोलियम के पास ये समरी गई है, ओगरा ने ये सिफारिश की है कि आप जो हैं 5 रुपये 60 पैसे पेट्रोल का रेट बढ़ा दें और 3 रुपये 62 पैसे जो है आप डीजल का रेट बढ़ा दें। ठीक है, अभी जो है वजारत ख़जाना के पास ये समरी गई हुई है, सिफारिश उनके पास ये गई हुई है। तो देखें आज 30 तारीख है, आज शाम तक वो क्या ऐलान करते हैं या क्या रेट बढ़ाते हैं या क्या उनका सिनेरियो बनता है। तो ये बात तो बाद की है। इस हवाले से मैं आपको बताता चलूँगा दोस्तों कि एक पेट्रोल का जो है डीजल का जो है बड़ा बम अवाम के ऊपर गिरेगा, जिसके ऊपर जो है ये गिरने की वजह से पूरी यानी कि पूरा स्ट्रक्चर जो है हर चीज़ जो है ज़रूरियात खुर्दोनोश जो जितनी भी खाने पीने की चीज़ें हैं इनके ऊपर पेट्रोल की कीमत या डीजल की कीमत जब भी बढ़ती है तो इनके ऊपर कास्ट में थोड़ा डिफरेंट आ जाता है, थोड़ा ख़र्चा इनका कास्टली बढ़ जाता है। ठीक है, जिस वजह से कीमतें और बढ़ जाती हैं। आपको बताता चलूँ कि महंगाई का एक बहुत बड़ा बम जो है इस गवर्नमेंट ने अवाम के ऊपर गिराने का फ़ैसला कर लिया है और ये अवाम के ऊपर गिराने जा रहे हैं। अब हम कुछ बात कर लेते हैं 2013 से लेकर 2018 तक जो पीएमएल नून का दौरे हुकूमत था, यानी कि प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब का जो दौरे हुकूमत था उसमें चीज़ों की क्या कीमत थी उस हवाले से बात कर लेते हैं। और फिर उसी कीमतों को 2018 से 2021 के दरमियान जो चीज़ें हैं उनके हवाले से आपको बताता चलूँ कि सबसे पहले प्राइम मिनिस्टर साहब ने जब 2013 से उस वक़्त बिजली की जो कीमत है घरेलू सार्फिन को जो यूनिट फी वापडा का जो यूनिट है वो घरेलू सार्फिन को फ़ी यूनिट 8 रुपये पर पड़ता था, लेकिन अब जो है वो 20 रुपये फ़ी यूनिट पड़ रहा है। इतना बड़ा डिफरेंस है। लेकिन खान साहब क्या कह रहे हैं कि घबराना नहीं है। आगे चलें तो उसके बाद जो है जब आटे का थैला उस वक्त 800 रुपये का था, 20 किलो आटे का थैला 800 रुपये का था, इस बंदे ने 1300 रुपये तक आटे का थैला पहुंचा दिया। और फिर उस वक्त ये कह रहा था कि गरीब आदमी इतनी महंगाई हो गई है, गरीब आदमी रोटी कैसे खाएगा, भूख से मर जाएगा। लेकिन अब इसको कोई बताए अब आटे की कीमत जो है वो 1300 रुपये है, अब गरीब आदमी कैसे रोटी खाएगा। तो आगे एक बात बताता चलूँ कि इस आदमी ने ये बात कही थी कि जब घी का रेट जो था, ऑयल का रेट जो था 130 रुपये पर लीटर था, तो इस आदमी ने कहा था कि गरीब आदमी रोटी कैसे खाएगा, वो तो बेचारा मर जाएगा, भूख से बिलक बिलक कर मर जाएगा। लेकिन अब ये देख लें ऑयल का रेट और घी का रेट 350 रुपये किलो है। ठीक है, तो ये आदमी फिर भी कह रहा है कि आपने घबराना नहीं है। सबसे अहम बात जो है जो हम दोस्तों को समझ नहीं आती, मैं आप दोस्तों के साथ वो शेयर करता चलूं कि जरदारी गवर्नमेंट और नवाज शरीफ गवर्नमेंट ने दोनों गवर्नमेंट को मिलाकर इन्होंने टोटल कर्जे लिए थे 10,000 अरब डॉलर। ठीक है, तो इस बंदे ने 3 सालों में 2018 से लेकर 2021 तक इस बंदे ने 11,000 अरब डॉलर कर्जा ले लिया है। ये बात आप दोस्तों को पता होनी चाहिए कि दोनों हुकूमतों के ऊपर जो उन्होंने कर्जा लिया वो 10,000 अरब डॉलर था, लेकिन इस बंदे ने उससे ज़्यादा 3 सालों में कर्जा ले लिया और फिर भी ये आदमी कह रहा है कि घबराना नहीं है। मकसद किसी भी दोस्त की दिल आज़ारी नहीं करना था। एक दोस्त था मेरा पीटीआई का, तो मैंने उससे पूछा कि यार महंगाई बड़ी हो रही है, आपकी गवर्नमेंट जो है
یہ بہت زیادہ مہنگائی کر رہی ہے، کچھ سوچیں، خان صاحب کو کہیں یار عوام کے اوپر ترس کھایا جائے، یہ کیا صورتحال بنا رکھی ہے۔ تو اس نے مجھے آگے سے جواب دیا، تو جو پھر اس کے جواب میں نے جواب دیا، میں نے سوچا کہ میں آپ دوستوں کے ساتھ وہ بات لازمی شیئر کروں۔ اس نے مجھے کہا کہ عتیق بھائی دیکھیں کہ اس نے ایک مثال دی، اس نے کہا ہم اپنے بچے کو دودھ لینے کے لیے بھیجتے ہیں، 200 روپے کا دودھ بھی آپ بازار سے 200 روپے کا دودھ لے آئیں، تو نون لیگ حکومت نے یہ والا کام کیا کہ 200 روپے کا جب اسے بھیجا گیا کہ آپ 200 روپے کا دودھ لے آئیں، تو انہوں نے آگے سے پتہ کیا کیا، 100 روپے کا دودھ لیا، 100 روپیہ والد صاحب کے نام پہ لکھا دیا۔ میں نے اسے آگے سے یہ جواب دیا کہ دیکھو بھائی، نون لیگ نے تو 100 روپے کا دودھ لیا اور 100 روپے کا والد صاحب کے نام پہ لکھا دیا، لیکن اب والد صاحب آ گئے ہیں تو والد صاحب نے 200 روپیہ ہی اپنے نام پہ لکھوا دیا، 200 روپے کا دودھ لیا ہی نہیں۔ اگر دودھ لیتا، دودھ تو لے لیا لیکن 200 روپے میں سے 100 بھی نہیں دیا۔ نون لیگ نے تو 100 دیا نا، اس آدمی نے تو 100 بھی نہیں دیا۔ اس حوالے سے میں آپ کو ایک اہم بات بتاتا چلوں کہ خان صاحب نے پوری دنیا کی اگر کابینہ اٹھا کے دیکھ لیں، ان سے سب سے بڑی خان صاحب کی کابینہ ہے۔ 120 وزیر خان صاحب نے صرف یہ بات کہنے کے لیے رکھے ہوئے ہیں کہ آپ نے بس شور مچانا ہے کہ پچھلی گورنمنٹ جو ہے وہ چور تھی۔ خدارہ خان صاحب، آپ عوام کے اوپر ترس کھائیں، ظلم کم کریں، مہنگائی کا جو آپ بوجھ نیا بم جو ہے عوام کے اوپر گرانے والے ہیں، اس کے اوپر غور کیجئے، غریب عوام کے اوپر ترس کیجئے۔ میں تو افورڈ کرتا ہوں، میں تو افورڈیبل آدمی ہوں، چلو افورڈ کر لوں گا۔ جو ایک مزدور آدمی ہے جو 500 روپیہ دہاڑی بناتا ہے، تو آپ بتائیں کہ وہ کیسے افورڈ کرے گا؟ جو فیکٹ اینڈ فگر میں نے آپ کو اپنی ویڈیو میں بتائے ہیں، تو آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ وہاں کتنا فرق تھا اور یہاں پر کتنا فرق ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، تھوڑا بات کر لیتے ہیں اپنے ذمہ دار بھائی کے اوپر جو اس وقت کھاد کو لے لیں، تیل کو تو الگ چھوڑ دیں، میں نے تیل کی بات جو ہے آپ کو ویڈیو کے سٹارٹ میں ہی بتا دی۔ تو آپ کھاد کو لے لیں، دوائیوں کو لے لیں۔ کھاد کے اوپر بات کر لیں تو 2013 سے 2018 تک جو ہے وہ ڈی اے پی کی بات کریں تو ڈی اے پی کی بوری جو تھی وہ 3400 اور 3500 کے درمیان تھی۔ ٹھیک ہے، اب اس حکومت کی بات کریں 2018 سے لے کر 2021 تک جو ہے ڈی اے پی کی بوری جو ہے 50 کلو کی ڈی اے پی کی جو بوری ہے وہ 6500 6600 سے لے کر یعنی کہ 6500 سے لے کے 6800 کے درمیان ہے۔ ٹھیک ہے، اسی طرح اگر یوریا کے اوپر بات کریں تو اس وقت 2013 سے 2018 کے درمیان یوریا کی جو ریٹ تھی، یوریا کا جو ریٹ تھا وہ تقریباً 1200-1300 کے درمیان تھا، لیکن اب جو ہے 1800 2000 کے درمیان ہے۔ ٹھیک ہے، تو آگے چلتے ہیں، میں آپ کو ایک وجہ کی بات بتاتا چلوں کہ گورنمنٹ نے جو ہے گنے کے اوپر جو ہے 10 روپے فی من کے حساب سے ریٹ بڑھایا ہے۔ تو اگر 800 من فی ایوریج نکلتی ہے تو کتنا ریٹ بڑھا؟ 8000 روپیہ۔ تو آپ بتائیں کہ ذمہ دار کا جو ہے ٹوٹل اخراجات وہ ہے پورے سال کے وہ 8000 روپے بڑھے ہیں۔ باقی فیصلہ آپ دوستوں کے اوپر ہے۔ دوستوں، میری ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے اسے لائک ضرور کرنا ہے، دوستوں کے ساتھ شیئر لازمی کرنا ہے۔ ہاں، میرے چینل کو آپ نے سبسکرائب کر لینا ہے تاکہ اس طرح کی ویڈیو جو ہے میں جب بھی اپنے چینل کے اوپر اپلوڈ کروں یا بزنس آئیڈیاز کے ریلیٹڈ ویڈیو اپنے چینل کے اوپر اپلوڈ کروں تو اس کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ سب سے پہلے آپ کو ملے۔ دوستو، کرنا آپ نے کیا ہے، آپ کے رائٹ سائڈ کے اوپر جو سبسکرائب کا بٹن آ رہا ہے آپ نے اس کے اوپر کلک کر لینا ہے، بیل نوٹیفیکیشن کو آل کے اوپر آپ نے سلیکٹ کر لینا ہے، اور جو ہے آپ کے پاس ایٹومیٹیکلی ویڈیو جو ہے وہ پہنچ جائے گی۔ تو دوستو، میری ویڈیو اچھی لگی تو آپ نے اسے لائک ضرور کرنا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ جو ہے میری بات سمجھ گئے ہوں گے۔ اس بندے نے ہمیں صرف لولی پاپ دیا ہے اور اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے، اور یہ باتوں میں یہی بات کہتا رہتا ہے کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے۔ دوستو، کیا مسئلے کا حل یہ ہے کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے؟